बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यूट्यूब चैनल बहरोज़ ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो स्टाफ कार ड्राइवर के हवाले से है और ये हमारी सीरीज़ है कि हमने FIA की तमाम पोस्ट के हवाले से आपको तफसीलात बतानी है, उनकी सैलरी, उनकी टाइमिंग, यूनिफॉर्म, प्लेसिंग, हर चीज़ के बारे में ईच एंड एवरीथिंग जो आप लोगों के क्वेश्चंस होते हैं। तो सबसे पहली हमारी सीट है स्टाफ कार ड्राइवर की। हम नीचे से स्टार्ट करेंगे, मतलब 5वीं 6ठी स्केल से मेट्रिक लेवल की सीट से फिर ऊपर की तरफ आएंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों के लिए एक रिकमेंडेशन है जो कि असिस्टेंट UBC, LDC, कांस्टेबल, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर और स्टेनोग्राफर के लोग हैं, उनके लिए स्पेशली हमने 2 डेज फार्मूला बनाया है जिसके अंदर हमने तकरीबन 800 क्वेश्चंस का एक PDF फॉर्मेट बनाया है, जिसके तहत आप, क्योंकि हमारे 9 तारीख को 9 जुलाई को टेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं, तो 2 दिन है हमारे पास, आज का दिन और कल का दिन। ठीक है, हमने वो फाइल इस तरह से बनाई है कि अगर आप 2 दिन में उससे तैयारी करेंगे तो इंशाल्लाह आपके 70-80% जो है क्वेश्चन उन्हीं में से आएंगे, क्योंकि हमने तमाम जो है साहब का पेपर उसके लेवल की सीटों के वहां से ये क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं। तो अगर आप इन क्वेश्चन को अच्छे तरीके से इन 2 दिनों में कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपके जो नोट्स हैं, आपके जो टेस्ट हैं, रिटन टेस्ट, वो क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो अगर आप लोगों ने ये नोट्स PDF में हासिल करने हैं तो आप लोग हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, वहाँ से आपको ये फ्री मिल जाएंगे। लेकिन वहाँ पे आके आपने बताना लाजमी है कि मुझे कौन से नोट्स चाहिए। शर्त एक है कि एक तो आपने व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है, दूसरा आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। चैनल को सब्सक्राइब करा हुआ होगा तो ये आपको नोट्स मिलेंगे, क्योंकि इसकी एक और वजह है भाई, हम आपसे इतनी अच्छी फाइल के पैसे नहीं ले रहे। ठीक है, आपने सिर्फ सब्सक्राइब करना है और हमें जो है बताना है कि हमने सब्सक्राइब कर लिया है और आपको फाइल जो है फ्री में मिल जाएगी। ठीक है, जिसमें पूरा सिलेबस कवर है कैटेगरी वाइज। तो अब जो हमारी आज की मेन वीडियो है वो है स्टाफ कार ड्राइवर के बारे में, हमने तफसीलात जाननी है। स्टाफ कार ड्राइवर बेसिकली वो पोस्ट है जो कि एग्जीक्यूटिव पोस्ट में काउंट होती है। एग्जीक्यूटिव पोस्ट कौन सी होती है? जो फील्ड के लिए काम करती हैं। ठीक है, फील्ड के अंदर उनका ज्यादा काम होता है स्टाफ के लिए। ठीक है, तो आप लोगों की जो स्टाफ कार पोस्ट है वो फील्ड वाली पोस्ट भी आप इसको कह सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले तो हम अगर इसकी बात करें, इसका स्केल कितना है, इसका स्केल है जनाब स्केल नंबर 4। ठीक है, ये मैट्रिक लेवल की मिडिल लेवल की सीट थी मेरे ख्याल में, मैंने एडवर्टाइजमेंट देखी नहीं है इसकी, आई थिंक सो कि ये मिडिल लेवल की थी। 12 मिडिल की है या मैट्रिक की है, ये 4थे स्केल की सीट है। उसके बाद सेकंड चीज आती है, वो है सबसे अहम चीज जो सब लोग पूछते हैं, वो है तनख्वाह। ठीक है, तनख्वाह कितनी है इसकी? तनख्वाह जो है, अगर हम बेसिक पे को मिलाकर जो एडहॉक रिलीफ अलाउंस होते हैं, हाउस अलाउंस भी होता है, कन्वेंशन अलाउंस भी होता है, मेडिकल अलाउंस भी होता है और दीगर सरकारी जो मतलब अलाउंस होते हैं वो सारे के सारे होते हैं। इन सबको मिलाकर लमसम जो मैंने अंदाजा लगाया है बाकी इसके लेवल की सीटों का, तो ये तकरीबन 40 से 50 हज़ार तक आपकी सैलरी स्टार्टिंग होनी है। ठीक है, 40 से 50 के बीच आपकी स्टार्टिंग सैलरी होगी। और मैं हर वीडियो में इस तरह की जो डिटेल वाली वीडियो होती है, हर वीडियो में बताता हूँ कि आपने ये हमारी बताई हुई सैलरी को लमसम नहीं समझना, क्योंकि ये हम मतलब पूछ विचार के एग्जाम में कुछ इस लेवल की सीटों की जो हमारे 2 से 4 सेकेंड की सीट पे होते हैं उनको एग्जामाइन करके फिर जो औसतन सैलरी आ रही होती है वो आपको बताते हैं। लेकिन कन्फर्म तो इदारे को पता होती है, इदारे ने जो भी रखनी है वो उनकी अपनी पॉलिसी के मुताबिक होगी। बाकी जो चीजें होती हैं ना, ड्यूटी नोयत वगैरह, ये सारी चीजें तो अथेंटिक होती हैं और ये हर किसी को पता होता है। जैसे कि ड्यूटी की नोयत अगर हम देख लें, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो वो है कि FIA के अफसरान को सरकारी ड्यूटी पर आपने ले जाना होता है। ठीक है, सरकारी गाड़ी की देखभाल आपने करनी है। ठीक है, उसके बाद गाड़ी की रोजाना मायने जो होते हैं, जैसे कि तेल, फ्यूल वगैरह, टायर वगैरह, पानी, सारी चीजें आपके जिम्मे होती हैं जो गाड़ी आपको दी जाती है। लॉग बुक जो होती है वो आपने मेंटेन रखनी होती है। लॉग बुक का क्या मतलब होता है, लॉग बुक के बारे में मैं आपको बताऊंगा एक स्पेशल वीडियो में, लेकिन फिल करना भी बताऊंगा फिल कैसे की जाती है। लेकिन सिंपल वर्ड में मैं आपको बता दूं कि लॉग बुक बेसिकली
وہ بک ہوتی ہے جس میں آپ گاڑی کی روانگی اور واپسی کی تفصیلات لکھتے ہیں، کتنے کلومیٹر چلی ہے، کتنا فیول گیا ہے، وہ سارا کچھ آپ اس میں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹریفک قوانین کی مکمل پابندی وہ تو ظاہر سی بات ہر ڈرائیور نے کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے جناب ڈیوٹی ٹائمنگ. ڈیوٹی کی ٹائمنگ کیا ہوتی ہے؟ ڈیوٹی کی ٹائمنگ جو ہوتی ہے وہ ہے پیر سے جمعہ، یعنی کہ ہفتہ اور اتوار آپ کو چھٹی ہونی ہے. تقریباً صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کی ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے. باقی سرکاری عوامل ہے وہ اپنی مرضی سے جس طرح کی ڈیوٹی آپ کی رکھیں، وہ کوئی اس میں وہ نہیں ہے کہ آپ کہیں گے کہ میں نے 9 سے 5 سنت وہی کروائیں. یہ ادارے کی اپنی مرضی وہ آپ سے جہاں کا تک کروائے، لیکن ٹائمنگ مکمل رکھتے ہیں ادارے والے. ٹھیک ہے. اوور ٹائم ہوتا ہے، رات کی ڈیوٹی ہوتی ہے، اتوار چھٹی ہوتی ہے، ایئرپورٹ بکنگ بھی ہو سکتی ہے، پک اینڈ ڈراپ ہو سکتی ہے، اور وی آئی پی موومنٹ بھی ہو سکتی ہے. یہ ساری چیزیں آپ سے وہ کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے جناب یونیفارم ان کی کون ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. یونیفارم جو ہے ان کی پوسٹ وردی والی جو پوسٹ ہے نا، ان کے اوپر جو عام نارمل لباس ہوتا ہے وہ آپ سادہ پہن سکتے ہیں، لیکن یونیفارم اگر ہو ویسے ان کی فکس نہیں ہے، لیکن کوئی بھی یونیفارم آپ پہن سکتے ہیں. اچھا، پوسٹنگ ان کی کہاں ہوتی ہے؟ اچھا، یہ سب سے مین چیز ہے. ایف آئی اے کا ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں وہاں ہو سکتی ہے، اسلام آباد زون میں ہو سکتی ہے ایف آئی اے لاہور، رون، کراچی، کوئٹہ، ملتان، گجرانوالہ، فیصل آباد، یا امیگریشن ونگز ہے، اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل ہے، سائبر کرائم ونگ ہے، موٹر ٹرانسپورٹ ایم ٹی برانچ ہے، اور ایف آئی اے اکیڈمی ہے. ان میں سے کسی بھی ایک جگہ پہ آپ کی پوسٹنگ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. چھٹیاں اس میں جو ہے وفاقی ملازمتوں کی طرح ہی چھٹیاں ہوتی ہیں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے حوالے سے، جس طرح کیجول لیو جو ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. ارن لیو ہے، میڈیکل کی لیو ہے، پوٹینشیل لیو ہے، سرکاری تعطیلات ہیں. ترقی کے جو چانسز ہیں وہ نسبتاً بہت کم ہوتے ہیں، کیونکہ ڈرائیور کی ترقی ڈرائیور سے ہی رہنا ہے، اس نے ڈرائیور سے اوپر تو اس نے جانا نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ تنخواہ آپ کی بڑھتی رہتی ہے ہر سال، لیکن ترقی کے چانسز اس میں تھوڑے کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. سہولیات اس میں جو ہے مستقل سرکاری ملازمت ہے، اچھا پینشن بھی ہے، سالانہ انکریمنٹ ہے، میڈیکل کی سہولیات ہیں، جی سی فنڈ ہے، تنخواہ کے ساتھ چھٹیاں بھی ہیں، اور مستقل الاؤنسز بھی ہیں. اس پوسٹ کی جو اہلیت تھی وہ تو میں نے آپ کو بتا دی، بیرمی مڈل تھی. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پہ آپ کا ڈرائیونگ لائسنس ماستا. اور یہاں پہ ایک اور چیز ہے کہ آپ لوگوں کا سکل ٹیسٹ جو ہے وہ ریٹرن ٹیسٹ کے بعد ہے. سکل ٹیسٹ مین کہ آپ کی ڈرائیونگ کا ٹیسٹ ہوگا، یا آپ سے فیس ٹو فیس جو وہ سوال کو گاڑی کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں وہ بھی ہوگا. تو یہ ہے سکل ٹیسٹ. ٹھیک ہے. تو آج کی جو یہ فرسٹ پوسٹ تھی اسٹاف کا ڈرائیور، اس کے حوالے سے میں نے آپ کو بتا دیا. تو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ایک اور پوسٹ کے حوالے سے ہوگی. 2 days فارمولہ لازمی آپ حاصل کریں. ہمارے واٹس ایپ گروپ کا لنک ڈسکرپشن میں ہے. اگر آپ اپنے پیپرز کی تیاری کچھ اچھے طریقے سے کرنا چاہتے ہیں، ویسے تو ہم نے پچھلے 10 دن سے تیاری شروع کروا رکھی ہے، لیکن اگر آپ ایڈوانس لیول کی 2 days فارمولہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ گروپ کو لازمی جوائن کیجیے. یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.